Reports say that the US president also cleared a $397 million fund to sustain Pakistan's F-16 fleet. Washington will monitor Islamabad to ensure the fund and the fleet are not used against India. नाजरीन कहते हैं कि चोर चोरी से जाए, हेरा फेरी से न जाए। ऑपरेशन स्विफ्ट रिटार्ड की सालगिरह के मौके पर एक बार फिर भारत ने पाकिस्तान पर हमला करने और जंग मुसल्लत करने की मंसूबाबंदी कर ली है। इस मकसद के लिए भारत को अमेरिका की मुकम्मल आशीर्वाद और सपोर्ट हासिल है। जब से अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप बरसरे इक़्तिदार आए हैं, वो इंडिया और इसराइल के मामले पर हर हद तक जाने को तैयार हैं। ट्रंप के भारतीय इन्फ्लुएंस में होने की एक वजह उनके भारतीय नज़ात मशीर भी हैं। अमेरिका ने ताज़ा वारदात ये की कि भारत को गो हेड दे दिया है कि वो पाकिस्तान पर हमला कर दें, और सिर्फ उसी पर बस नहीं किया, पाकिस्तान के हाथ पैर बांधने का बंदोबस्त भी कर लिया। अमेरिका ने पाकिस्तान पर वाज़े कर दिया है कि जंग की सूरत में इसके पास मौजूद अमरीकी साख्ता F-16 लड़ाका तैयारे भारत के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने चाहिए, और इस मकसद के लिए अमेरिका ने सिर्फ मॉनिटरिंग की मद में $40 करोड़ की रकम जारी कर दी है, जो इन लोगों को दी जाएगी जिनका काम सिर्फ ये देखना और चेक करना होगा कि कहीं पाकिस्तान इन लड़ाका तैयारों को भारत के खिलाफ इस्तेमाल तो नहीं कर रहा। इस सारे मामले पर आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करेंगे, लेकिन इससे पहले आपको बताएं कि जैसे ही पाकिस्तान मुआशी तौर पर टेक ऑफ करने लगता है, पाक सरजमीन के दुश्मनों को तकलीफ शुरू हो जाती है। लेकिन हैरान कुन तौर पर इस बार दुश्मनों के साथ कुछ दोस्तों को भी परेशानी लाहक हो गई। पहले ही ये बात वाज़े थी, अगर पाकिस्तान वस्ती एशियाई रियासतों और तुर्किया के साथ मिलकर कोई नया इस्लामी इत्तेहाद या इस्लामी ब्लॉक बनाने जाएगा तो इस पर सबसे ज़्यादा और शदीद रद्द अमल बरादर इस्लामी मुल्क सऊदी अरब की तरफ से आएगा, और अब वो रिएक्शन आना शुरू हो चुका है। सऊदी अरब ने इनडायरेक्ट पाकिस्तान पर न सिर्फ दबाव डालना शुरू कर दिया है, बल्कि तड़ियाँ लगाना भी शुरू कर दी हैं कि देखते हैं आप नया इत्तेहाद कैसे बनाते हैं, और इस इत्तेहाद को कायम करने के बाद कैसे आपकी मईशत चलेगी। दोस्तों, मुत्तहिदा अरब अमारात के वली अहद के दौरे पाकिस्तान पर बहुत से सवालात उठ रहे हैं और चहमगोइयाँ की जा रही हैं। क्या वाकई इमारती वली अहद को सऊदी वली अहद ने पाकिस्तान भेजा है? क्या वाकई वो पाकिस्तान को धमकी देने आए हैं? क्या वाकई सऊदी अरब समेत खलीजी मुल्क पाकिस्तान से नाराज़ हैं कि वो क्यों किसी नई इत्तेहाद के चक्कर में पड़ गया है? कहा तो ये भी जा रहा है, इमारती वली अहद दौरे पाकिस्तान के दौरान मुल्क की क़यादत पर वाज़े कर देंगे कि अगर तेल चाहिए तो फिर पाकिस्तान को इस सारे झंझट से निकलना होगा। वैसे तजियाकार पहले ही कह चुके थे, अगर पाकिस्तान सऊदी अरब समेत अरब मुल्कों का दबाव बर्दाश्त कर सकता है तो उसे इस झमेले में पड़ना चाहिए, वरना अगर एक बार फिर कुआलालंपुर समिट की तरह पीछे हटे तो फिर दुनिया में हमारी कोई साख नहीं रहेगी और कोई मुल्क कभी हमारी किसी बात पर एतबार करने के लिए तैयार नहीं होगा। नाजरीन, पाकिस्तान ने अपनी मुआशी मुश्किलात का हल ढूंढ निकाला है। पाकिस्तान ने आज़रबाईजान और उज़्बेकिस्तान से दो तरफ़ा तिजारत का हुजम बढ़ाने पर इत्तफाक कर लिया है। उज़्बेकिस्तान से हमारी तिजारत अगले चंद बरसों में $4 अरब तक जाने का इम्कान है, जिससे पाकिस्तान को IMF की मिन्नत समाजत नहीं करनी पड़ेगी और आवाम को भी रिलीफ मिलेगा। पाकिस्तान के लिए मईशत को मजबूत करना और अपने पैरों पर खड़े होना इंतहाई ज़रूरी था, क्योंकि IMF $1 अरब देने के लिए हमें नाक से लकीरें लगवा देता है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और उज़्बेकिस्तान के सदर शौकत मिर्ज़ा अयूफ ने ताशकंद में मुलाकात के मौके पर आइंदा 4 सालों में दो तरफ़ा तिजारत का हुजम $4 अरब तक बढ़ाने पर इत्तफाक किया है। जैसे कि कल के वीडियो में आपको बताया था कि पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के रास्ते ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान और आज़रबाईजान से होकर तुर्किया तक ज़मीनी कॉरिडोर बनाना चाहता है। अब इस मंसूबे पर तुर्किया और आज़रबाईजान के बाद उज़्बेकिस्तान ने भी हामी भर ली है, यानी इस तिजारती शाहराह या कॉरिडोर का पहला मरहला कामयाबी से मुकम्मल हो गया है। बस अब अफ़गानिस्तान और ताजिकिस्तान को राम करना है, जिसके बाद ये ऐसी शानदार तिजारती पट्टी बन जाएगी कि इससे पूरा खित्ता फ़ायदा उठा सकता है। उज़्बेकिस्तान में खाने पीने की चीज़ें, ख़ास तौर पर ड्राई फ्रूट्स इस कदर सस्ते हैं कि वहाँ से पाकिस्तान तक ड्राई फ्रूट्स लाए जा सकते हैं। बदले में हम अपनी खिदमात और ज़री इजनास उज़्बेकिस्तान और आज़रबाईजान भेज सकते हैं। शहबाज शरीफ के दौरे के दौरान दोनों मुल्कों ने तिजारत के साथ साथ सियाहत, तवानाई, इलाकाई रवाबित और सकाफ़ती ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने पर भी तबादला ख्याल किया। इसके अलावा इस दौरे के दौरान पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान और उज़्बेकिस्तान रेलवे मंसूबे पर भी बातचीत की गई, और अगर ये प्रोजेक्ट भी शुरू हो जाए तो मज़ा ही आ जाए। खैर, शहबाज शरीफ के इस दौरे के दौरान दोनों ममालिक के वफूद ने मुश्तरका मफादात के हसूल के लिए अमली इक़दामात पर जोर दिया
اور ان کی موجودگی میں متعدد مفاہمتی یادداشتوں اور معاہدوں پر دستخط کیے گئے۔ ناظرین، اب ہم ذکر کرتے ہیں شہباز شریف کے دورے کے بعد جو نئے اسلامی اتحاد کی بازگشت سنائی دے رہی ہے اس کا۔ دراصل وزیر اعظم شہباز شریف کے آذربائیجان کے دورے کے دوران انہوں نے JF-17 جلد فراہم کرنے کی درخواست دی تھی اور اس پر پاکستان نے فوری عمل کرتے ہوئے انہیں وہ طیارے پہنچانے کی یقین دہانی کرا دی تھی۔ اس کے بعد یہ خبر سامنے آئی کہ پاکستان ترکیہ تک تجارتی راہداری بنانے کے ساتھ ایک نئے اسلامی اتحاد پر کام کر رہا ہے، حالانکہ حقیقت میں ایسا کچھ نہیں تھا، کیونکہ پاکستان اس وقت صرف اپنی معیشت مستحکم کرنے پر فوکس کر رہا ہے، اور یہ جو نیا اتحاد بننے جا رہا ہے یہ بھی صرف ایک معاشی پیکج ہے۔ اس میں اسٹریٹجک معاملات نہ تو ڈسکس ہوئے اور نہ ہی ان معاملات پر کسی قسم کی گفتگو کی گئی، لیکن کچھ لوگوں نے متحدہ عرب امارات کے ولی عہد کے دورہ پاکستان کو اس ساری پیش رفت سے جوڑ کر ایسا ماحول بنانے کی کوشش کی کہ جیسے پاکستان اور عرب ملکوں میں کشیدگی پیدا ہو گئی ہے، حالانکہ پاکستان اور عرب ملکوں کے تعلقات کی نوعیت ہی بالکل الگ ہے۔ البتہ یہ افواہیں ضرور اڑائی جا رہی ہیں کہ UAE کے ولی عہد، سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کا خصوصی پیغام لے کر پاکستان آئے ہیں، جس میں وہ پاکستانی قیادت پر واضح کر دیں گے کہ وہ کسی بھی نئے اتحاد یا بلاک کو بنانے یا اس میں شامل ہونے سے گریز کرے۔ البتہ یہ بات پاکستان کو بھی سوچنی چاہیے، اگر اس قسم کا کوئی اتحاد کا منصوبہ پائپ لائن میں یا زیر غور ہے تو بھی اس پر پہلے سعودی قیادت کو اعتماد میں لے اور پھر قدم بڑھائے، کیونکہ ایسا نہ ہو نئے دوست اور اتحادی بنانے کے چکر میں ہم سعودی عرب اور UAE جیسے درینہ دوستوں کو کھو بیٹھیں۔ خیر جناب، ابوظبی کے ولی عہد شیخ خالد محمد بن زائد النہیان پاکستان آ چکے ہیں، جس میں دونوں ملکوں کے درمیان کئی معاہدوں اور مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط متوقع ہیں۔ وزارت خارجہ کی جانب سے جاری کیے گئے بیان کے مطابق شیخ خالد محمد بن زائد النہیان کے ساتھ وفد میں وزراء، سینئر حکام اور نمایاں کاروباری شخصیات شامل ہوں گی۔ اس دورے کے دوران ولی عہد شیخ خالد بن محمد پاکستان کی قیادت سے باہمی دلچسپی کے امور پر بات چیت، تاریخی روابط کو مستحکم کرنے اور اقتصادی و سرمایہ کاری تعاون کو فروغ دینے پر تبادلہ خیال کریں گے۔ اس دورے کے دوران کئی معاہدوں اور مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط کیے جائیں گے تاکہ دونوں ممالک اور ان کے عوام کے درمیان تعلقات مزید مستحکم ہو سکے۔ دوستو، چلتے چلتے آپ کو بتائیں کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت نے پاکستان میں امریکی ساختہ F-16 طیاروں کی مانیٹرنگ پروگرام کے لیے 39 کروڑ 70 لاکھ ڈالر جاری کر دیے۔ اس پروگرام کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان پر کڑی نظر رکھی جائے کہ پاکستان امریکہ سے ملنے والے F-16 لڑاکا طیاروں کو کہیں بھارت کے خلاف تو استعمال نہیں کر رہا۔ حالانکہ امریکیوں کو خود یہ سوچنا چاہیے کہ پاکستان جس ملک کے خلاف 3 جنگیں لڑ چکا ہے وہ اپنے ہتھیار اور لڑاکا طیارے اس کے خلاف استعمال نہیں کرے گا تو کیا بھوٹان، نیپال اور روانڈا کے خلاف استعمال کرے گا؟ امریکہ کی اس قسم کی بلیک میلنگ اور گھٹیا ہتھ کنڈوں سے تنگ آ کر ہی پاکستان نے دفاعی میدان روس اور چین کی جانب دیکھنا شروع کیا، اور اب الحمدللہ پاکستان کے پاس JR-17 تھنڈر طیارے جیسے ہیں جو نہ صرف امریکی F-16 سے کافی سستے ہیں بلکہ ان کی خصوصیات بھی اس سے زیادہ ہیں، اور پھر وہ ڈاگ فائٹ میں اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوا چکے ہیں۔ سابق صدر پرویز مشرف کے دور حکومت میں سال 2006 میں کیے گئے معاہدے کے تحت پاکستان کو F-16 بلاک 52C کے 12 اور بلاک 52D کے 6 طیارے فراہم کیے گئے تھے۔ یہ تمام طیارے اس وقت پاکستان فضائیہ کے زیر استعمال ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ٹرمپ نے جو پاکستان پر مانیٹرنگ سخت کی ہے اس کا مقصد کیا ہے؟ کیا بھارت پاکستان پر حملے کی منصوبہ بندی کر رہا ہے؟ کیونکہ ٹرمپ کے بھارتی مشیروں نے پہلے ہی پاکستان کے ہاتھ پیر باندھنے کی تیاری کر لی ہو کہ بھارتی حملے کی صورت میں پاکستان اپنے پاس F-16 لڑاکا طیارے استعمال نہ کر سکے۔ اگر بھارتیوں کی یہ خواہش یا خواب ہے تو ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا، کیونکہ F-16 طیارے پاکستان کی دفاعی ضروریات کے لیے ہیں، اور پاکستان کے خلاف اگر کوئی جارحیت کرتا ہے تو پاکستان کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ کسی بھی جارحیت کا مقابلہ کرنے کے لیے کوئی بھی طیارہ استعمال کر سکتا ہے۔ ٹرمپ کی جانب سے 40 کروڑ ڈالر کی بھاری رقم مختص کرنا دراصل نئی دہلی کو یہ پیغام دے رہا ہے کہ ہم آپ کے مفادات کا تحفظ کرنے کے لیے بیٹھے ہیں، لیکن امریکیوں اور بھارتیوں کی یہ غلط فہمی جنگ کی صورت میں دور ہو جائے گی۔ پاکستان بار بار یہ واضح کر چکا ہے اس کے تمام ہتھیار صرف اپنے دفاع کے لیے ہیں، لیکن اگر ہماری امن پسندی کو کمزوری سمجھ کر جنگ مسلط کرنے کی کوشش کی گئی تو پھر دشمن کو منہ توڑ جواب دینے کی اہلیت اور صلاحیت رکھتے ہیں۔
वैसे भी भारत को किसी भी किस्म का एडवेंचर करने से पहले 2019 का ऑपरेशन स्विफ्ट रिटार्ड याद रखना चाहिए कि जब पाकिस्तान ने इंडिया को न सिर्फ मुंह तोड़ जवाब दिया था बल्कि भारतीय तैयारे भी मार गिराए थे। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी और नासर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।